अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है बुर्ज असद। अरबी, फारसी, उर्दू में असद और इंग्लिश में लियो। लियो जो है इसका अरसा 24 जुलाई से 23 अगस्त तक का कंसिडर किया जाता है। इस अरसे में पैदा होने वाले लड़के, लड़कियां, खवातीन, हजरात, बच्चे, बच्चियां, उनका ताल्लुक बुर्ज असद से होता है। और असद का जो हाकिम सैयारा है वो है शम्स, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं सन और सूरज भी कहा जाता है। ठीक है, अच्छा, इसको जनाब मैं ये एडवाइस करता हूँ कि जो नाम है ना उसके लिए जो हर्फ मंसूब है वो एम है, एम या मीम। तो आप कोशिश ये करें कि नाम जो है इस बुर्ज से रिलेटेड बच्चों या बच्चियों के वो रखें मीम से। वजह उसकी मैं बता देता हूँ आपको कि नाम जो है ना, आप जो रख लेते हैं ना नाम जिंदगी में, उसका बड़ा गहरा असर आता है पूरी जिंदगी में भी, जिंदगी के बाद भी। तो नाम हमेशा सोच समझ के रखें और बुर्ज से मंसूब जो हर्फ है उसी से नाम रखें। जिंदगी की बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है ना वो कट डाउन हो जाती हैं, कम हो जाती हैं, रिड्यूस हो जाती हैं। ठीक है, अच्छा, अब जनाब इससे रिलेटेड जो दिन है ना, दिन तो सारे बेहतरीन मेरे प्यारे रब ने जो बनाए हैं। इतवार का दिन इससे मंसूब करते हैं, संडे जिसको कहा जाता है, और इसका जो लकी नंबर है वो 1 है। प्लानिटरी जो है ना कॉन्फ़िगरेशन जो एस्ट्रोलॉजी की हम करते हैं तो उसमें इसको नंबर 1 कहा जाता है। वैसे भी ताकत का मंबा है, तो एक इसका जो नंबर 1 है इसका लकी नंबर भी है। रंग जो इससे रिलेटेड है वो तो डीपेस्ट येलो हो सकता है या गोल्डन हो सकता है। ठीक है, सुनहरा जिसको कहते हैं वो है। और याकूत और हीरा जो है वो इनके लिए, जो लियो वाले हैं ना, ज़ोडिक साइन इनका लियो है, उनके लिए ये बेहतरीन जेमस्टोन्स कंसिडर किए जाते हैं बॉडी एनर्जीज को बेहतरीन करने के लिए। किस्मत तकदीर नहीं बदलते पत्थर। अच्छा, अब हम बढ़ते हैं आपके इस हफ्ते की तरफ कि ये हफ्ता कैसा रहता हुआ नजर आता है। बैरूनी जो मामला थे ना आपके काम से रिलेटेड, वो आपकी तवज्जो के तलबगार हैं। यानी वो बिजनेस वाले लोग जिनके बिजनेसेस अपने बेस स्टेशन से हटके भी हैं, यानी जो थोड़ा सा बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं, उनके लिए ये वीक जो है ये अपने जो दूर के वेंचर्स हैं उनके ऊपर गौर करने का हफ्ता है। अच्छा, उसके अलावा जो लोग कर रहे हैं बिजनेस, उनको चाहिए कि इस वीक में अपना अकाउंट्स और फाइनेंस जो है ना उसके ऑडिट करने का प्लान करें। ठीक है, प्लान्स बनाएं, ऑडिट करवाएं अपने बिजनेस को। और दूसरा, जो मुलाजमत पेशा खवातीन और हजरात हैं उनके लिए ये वीक इस लिहाज से बेहतर नहीं है। अगर वो अपनी जॉब को चेंज करना चाहते हैं या जॉब क्विट करना चाह रहे हैं, वो ना करें इस वीक में, और अपना जो टाइम है वो अच्छे से गुजार लें। क्योंकि लियो से रिलेटेड अफराद अगर अपनी जॉब इस वक्त चेंज करेंगे तो वो जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं मे बी उनके साथ वो ना हो जो उनके साथ इवन कमिट भी कर लिया गया है। तो आपने कोशिश ये करनी है कि शॉर्ट इन्वेस्टमेंट्स कर लें, कोई बिजनेस छोटे लेवल पे अपना स्टार्ट कर लें, कोई ऐसी स्कीम्स जो हैं उसमें आप अपना माल लगा लें जिसमें आप समझते हैं कि आपको प्रॉफिट जो है वो ठीक मिल सकता है, ये करें। और इस महीने में अगर आप बड़े लेवल पे भी कर रहे हैं ना सरमायाकारी, तो ये वीक जो है ये बड़ा अहम है, ये इम्पोर्टेंट वीक है, ये फ़ायदा देता हुआ नज़र आता है इंशाअल्लाह ताला। और बाकी जिस तरह से कैंसेरियंस का मैंने कहा ना, इसी तरह से मैं ये लियो वालों के लिए भी बयान कर रहा हूँ कि रूहानी उलूम जो हैं उनका मुतालिया वो इस वीक में करें। जो लोग रूहानी उलूम के मुतलाशी हैं, जो रूहानी उलूम में दिलचस्पी रखते हैं, उनके लिए ये वीक जो है ना ये बहुत अच्छा है। दूसरी बात ये कि अगर आपका ताल्लुक मिसाल के तौर पे इन्वेस्टमेंट के किसी ऐसे ग्रुप से है कि जिसमें आपका काम एडवाइज़र का है, तो ये वीक जो है आपने अपना जो एडवाइज़र वाला रोल है ना उसको बहुत एहतियात से प्ले करना है। कोई ऐसी गलत एडवाइस न दे बैठेंगे जिसकी वजह से
لوگ انویسٹمنٹس میں لوز کر دیں اپنے پیسے کو، اس چیز کا خاص دھیان رکھیے گا۔ اچھا، دوسری بات یہ میں عرض کرتا چلوں یہاں پہ کہ جو اسٹوڈنٹس اپنا سفر پلان کر رہے ہیں لانگ ڈسٹینس، ان کے ویزاز میں پرابلم اگر آ بھی جاتی ہے تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک وقتی آپ سمجھ لیں 8 سے 10 دن کا ایک نوٹ ہے، گرا ہے پلانٹس کی، وہ لگی ہوئی، وہ کھل جائے گی انشاءاللہ، تو چیزیں جو ہیں وہ آپ کی ٹھیک ہو جائیں گی، ٹریول کر جائیں گے آپ انشاءاللہ اس ویک میں۔ وہ نوٹس جو لگی ہیں ان کے کھلنے کا سامان اسباب جو ہیں اللہ پاک پیدا فرمائے گا انشاءاللہ۔ اچھا، اب جناب آپ کے لیے یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تعلیم کی طرف ذرا توجہ اپنی رکھیں، اور دوسرا جو خواتین ہیں، ہاؤس وائفز جو ہیں، ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ آپ اپنی بیٹیوں کے جو شادی سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، سر پلیز یہ بند نہیں کر دیتا۔ اچھا جی، یہاں سے کہیں دوبارہ کر لیجیے۔ بچیوں سے جو ریلیٹڈ معاملات ہیں شادی کے، اس کے اندر کچھ گڈ نیوز آپ کو ملتی نظر آتی ہیں، تو لیو ہاؤس وائفز کے لیے یہ اس لحاظ سے اچھا ویک ہے کہ ان کا سٹریس اور جو انگزائٹی کا لیول ہے بیٹیوں سے ریلیٹڈ معاملات میں وہ کم ہوتا ہوا نظر آتا ہے انشاءاللہ۔ اب میں جناب عرض کرتا ہوں کہ صدقات آپ نے جو ہیں وہ کیا دینے ہیں۔ صدقہ ہمیشہ جو ہے وہ سوچ سمجھ کے مستحق کو دیں، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہے، موت تک کو ٹالنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اور اپنے بہن بھائیوں سے سٹارٹ ہوں، دیکھیں ڈیزرو کون کرتا ہے، مستحقین میں کون ہے، بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، عزیز رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، دوست احباب بھی ہو سکتے ہیں، محلے دار بھی ہو سکتے ہیں۔ جو ڈیزرو کرتا ہے اس کو بتا کے پھر صدقہ جو ہے وہ آپ دیں۔ صدقہ جو ہے آپ کیا دے سکتے ہیں؟ صدقہ آپ دے سکتے ہیں گندم دے سکتے ہیں، سرخ رنگ کا کپڑا دے سکتے ہیں، سنہری کپڑا دے سکتے ہیں، چنے کی دال دے سکتے ہیں، مسور دے سکتے ہیں، کالا گڑ دے سکتے ہیں، زندہ جانور دے سکتے ہیں، اور گوشت۔ یہ ساری ایک لسٹ ہے، اگر سب چیزیں اللہ نے عطا کی ہیں تو سب دیں، ورنہ اس میں سے کوئی ایک آدھ چیز جو ہے وہ سلیکٹ کر لیں اور اللہ کی راہ میں اس کو دے دیں۔ جس کو بھی دیں ادب احترام کے ساتھ جو ہے نا وہ اس کی خدمت میں آپ پیش کریں۔ اس کے بعد پڑھنا جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے تو میڈیٹیشن اپنی صحیح رکھنی ہے، دھیان اپنا ایمان، اور دوسرا یہ کہ اپنی نمازیں، اپنی عبادات جو ہیں ان کو انٹیکٹ رکھیں، اور اللہ رب العزت کے ساتھ اپنا جو تعلق ہے اس کو ڈے بائی ڈے، مومنٹ ٹو مومنٹ اسٹرانگ کرنے کی کوشش کریں۔ ایسے اعمال کریں جس سے ہمارا رب جو ہے وہ راضی ہو ہم سے، اس دنیا سے لے کر آخرت کے بعد تک کے لیے۔ آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد پر کثرت سے درود بھیجیں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت عمل ہے جو میرا پیارا رب ہم وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف ہے۔ لیو والے جو لوگ ہیں ان کے لیے ظہر کی نماز کے بعد فرض نماز جب آپ ادا کر لیں تو 7 مرتبہ سورہ فاتحہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ، 3 5 7 11 مرتبہ، اور 7 مرتبہ سورہ والناس، پہلی جو دباچہ ہے قرآن پاک کا وہ، اور آخری سورہ، یہ 7 ٹائمز جو ہیں آپ نے ان کو ریسائٹ کرنا ہے۔ ٹائم آپ رکھ لیں، دیکھ لیں جو آپ کے لیے مناسب ہے، کسی بھی نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد میں نے عرض کیا نا، وہ آپ کر لیں تو وہ بہترین ریزلٹس جو ہیں زندگی میں آئیں گے۔ یہ ہفتہ جو ہے نا بہت سارے اچھے واقعات کی بیس بن سکتا ہے اگر آپ دعا اور دھیان اپنا صحیح رکھتے ہیں۔ بہت سارے آنے والے اوقات کے لیے یہ ٹائم بہت ٹھیک رہے گا انشاءاللہ۔